295C जिस तरह इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा पर भी लगी। इंजीनियर मिर्जा साहब ने एक गुस्ताखी का इल्जाम क्रिश्चियन कम्युनिटी पे लगाया ना, जो कि एग्जिस्ट नहीं करता था। जो उस पे इल्जाम लगा रहा है तो ये तो वबाल उस पर आएगा। पूरी कम्युनिटी को झोंके में डालने की कोशिश की गई। अदालतें फैसला करेंगी, यहाँ पर मैं कोई भी नहीं होते। मैं कह दूं वजाहत ने गुस्ताखी की है और मैं एक स्टेटमेंट जारी कर दूं, पूरी आपने एक मसीही बरादरी को ही खतरे में डाल दिया अपनी जुबान के चस्के में। अपनी गलती को तस्लीम करना, अपने मामलात को रेक्टिफाई करना, अपनी चीजों को सुधारना, ये अल्लाह ताला का बहुत बड़ा करम होता है। मिर्जा साहब का आज भी डिनायल नहीं है अपने बयान पे। अक्लमंदी का तकाजा ये है कि इस पॉइंट को डिस्कस भी ना करें। क्या मशवरा देना चाहेंगे मिर्जा साहब को? मैं किसी बंदे पे क्यों को बतानबाजी करूं? इट्स नॉट माय स्टाइल। सुहेल भाई, फिर उसके बाद हम देखते हैं कि हमारे कुछ लोग हैं, उलमाए कराम भी हैं, क्योंकि आपकी एक अपनी आवाज़ है, आपका अपना एक माशाल्लाह सुना जाता है आपको। लाइक इसकी एग्जांपल हम देखते हैं अभी रिसेंटली जो हुई है 295C जिस तरह इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्ज़ा पर भी लगी और उसके बाद उनकी बेल हो गई, ज़मानत हो गई। आप समझते हैं कि किसी पे भी इतना आसान है कि किसी के ऊपर नाउज़बिल्ला ये फतवा जड़ देना कि ये गुस्ताख़ रसूल है, गुस्ताख़ सहाबा है, गुस्ताख़ कुरान है? इसके ऊपर तो वबाल नहीं है कि अगर वो गलत साबित होता है तो जो उस पर इल्ज़ाम लगा रहा है तो ये तो वबाल उस पर आएगा। ज़ाहिरी बात है, अगर एक बंदा इल्ज़ाम लगा रहा है किसी के ऊपर गुस्ताखी का और अगर गुस्ताखी नहीं प्रूव हो सकी तो ज़ाहिरी बात है वो रिवर्स होकर के उस बंदे पे आती है कि तू गुस्ताख है। ज़ाहिरी बात है ना, ये तो बिल्कुल बात दुरुस्त है। इसी तरह अगर आप इंजीनियर मिर्जा साहब की बात कर रहे हैं तो इंजीनियर मिर्जा साहब ने एक गुस्ताखी का इल्ज़ाम क्रिश्चियन कम्युनिटी पे लगाया ना, जो कि एग्जिस्ट नहीं करता था। उन्होंने कहा कि ये नौज़बिल्ला अल्फाज में क्या धुराऊं, एक क्रिश्चियन कम्युनिटी पे इल्ज़ाम ही लगा दिया ना तौहीद रसालत का। पूरी क्रिश्चियन कम्युनिटी पे वो तालीमात जो कि उनके ना लिटरेचर में लिखी हुई हैं, ना उनके मजहब के अंदर है, ना वो प्रैक्टिस करते हैं, और पूरी कम्युनिटी को झोंके में डालने की कोशिश की गई। तो कहने का मकसद है जब एक चीज़ एग्जिस्ट नहीं करती तो मिर्जा साहब ने अपने दिमाग से अपने दिल की बात निकाल के उन पे इल्ज़ाम लगा दिया। तो समहाउ अगर इसको जस्टिफाई आप जितना मर्जी कर लें, अदालतें फैसला करेंगी, यहाँ पर मैं कोई भी नहीं होते। I am not doubting his intentions. नहीं, आपको लगता है कि फिर भी उन पे कम से कम गुस्ताखे रसूल वाला या ये गुस्ताखी वाला उन पे ऊपर यार इल्जाम? मैं कह दूं वजाहत ने गुस्ताखी की है, मैं कह दूं वजाहत ने गुस्ताखी की है और मैं एक स्टेटमेंट जारी कर दूं, आप उसको डिनाई कर दें और आप प्रूव भी ना कर पाए, क्रिश्चियन कम्युनिटी पे गुस्ताखे रसूल की स्टेटमेंट उनके ऊपर थोपी गई ना कि ये इन लोगों का ये कीदा है, ये तालीमात है, ये वो समझते हैं या वो ये कहते हैं। अब उसमें भी कंफ्यूज है, दोनों क्लिप मौजूद हैं, कहते भी समझते भी, जिसपे वो कह रहे हैं कि मैंने ये कहा था, वो समझते हैं, फिर वो क्लिप को उन्हीं की क्लिप से डिनाई किया गया, नहीं उन्होंने कहा ये कहते हैं, समझते नहीं कहते हैं। तो कहने का मकसद ये है कि डिनाई कर दिया कि तालीम ही नहीं ना, ये हमारी तालीम है। और इस मुआशरे के अंदर जहाँ पे एक पोटेंशियल थ्रेट हो सकता है, ये एक बहुत बड़ा है कि यार पूरी आपने एक मसीही बरादरी को ही खतरे में डाल दिया अपनी जुबान के चस्के में। तो जुबान कंट्रोल रहनी चाहिए। ये बात आपकी ठीक है, जुबान कंट्रोल रहनी चाहिए। आपने बात है ना, आप जस्टिफाई कर देना। आपने क्रिश्चियन कम्युनिटी पे इल्जाम लगा दिया कि गुस्ताखे रसूल है, आपने इल्जाम लगा दिया और आपने एक स्टेटमेंट भी जारी कर दी, आपने एक स्टेटमेंट भी जारी कर दी, वो स्टेटमेंट साबित नहीं हो सकी। अब बताएं क्या करें? लेकिन आप बता दें। लेकिन सुबेर भाई, फिर दूसरी तरफ हम ये भी देखते हैं, आप बताएं दूसरी तरफ। आप इसी बात उन्होंने ना कि क्या उनके दो बयान आते हैं जिसपे उन्होंने कहा कि समझते हैं, वो डिनाई हो गया। उन्होंने कहने वाला भी बयान है, समझ, दोनों बयान मौजूद है, जिसमें वो कह रहे हैं मैंने कहा था समझते हैं, तो वो भी उन्होंने कहा था कहते हैं। उन्होंने अपनी उस बयान को जिसमें वो कह रहे हैं कि ये कहते हैं, मिर्जा साहब ने वो बयान डिनाई किया अपना ये कहते हुए कि मैंने ये नहीं कहा था कहते हैं, मैंने कहा था समझते हैं, लेकिन बयान में उन्होंने कहा था कहते हैं। लेकिन इसकी बेस पे सर मैं उनकी फिर दूसरी जिंदगी अगर देखूंगा, जैसे अगर कोई नाउज़बिल्लाह के आपके बारे में भी अगर कोई ऐसी बात करे या कि स्लिप ऑफ टंग आपसे भी हो जाए, मैं ये देखूंगा सुबेल भाई के अड़े रहे, वो अड़े रहे। मैं यही बात कर रहा हूँ, बिल्कुल स्लिप ऑफ टंग होती है, गलती हुई है उनकी, बिलाशुबा उनकी नीयत का मैं नहीं गारंटी दे सकता या मैं उन पे इल्ज़ाम नहीं लगा सकता कि उनकी क्या इंटेंशंस थी। मैं ये बात कर रहा हूँ अड़े रहे, उनने इस बात को छोड़ा नहीं। आज बताएं उन्होंने अपनी इस बयान की मजम्मत की हो, बताएं। अच्छा, मुझे मजम्मत का नहीं पता, आज भी वो बयान डिनाई नहीं करते अपना, आज भी, लेकिन आज भी अपना बयान डिनाई नहीं करते। मुसलमानों में होते हैं, आप उस चंद लोगों की बुनियाद के पूरी मुस्लिम कम्युनिटी के ऊपर कोई इल्जाम थोप सकते हैं?
نیور. اسی طرح کرسچینٹی کے اندر بھی اگر کوئی ایک دو گروہ ایسے موجود ہیں یا کوئی لوگ ایسے ان کی پوری کرسچینٹی کے اوپر الزام لگ سکتا ہے؟ بالکل نہیں لگ سکتا. بس. لیکن سہیل بھائی میں یہ بات کہوں گا کہ دوسری طرف اگر ایک بندے کی جیسے آپ کی بھی مثال ہے کہ اگر کوئی نوز باللہ آپ سے بھی سلپ آف ٹنگ لیکن آپ کی ایک زندگی میرے سامنے ہے, آپ قرآن کا پیغام پہنچاتے ہیں. میری بات سنیں, آپ نے مجھے بھی کہا کہ یار والدین کے اوپر لعنت کرنی چاہیے, میں نے وہ کیا کہا, ہم نے کہا نہیں بالکل. اپنی غلطی کو تسلیم کرنا, اپنے معاملات کو ریکٹیفائی کرنا, اپنی چیزوں کو سدھارنا, یہ اللہ تعالیٰ کا بہت بڑا کرم ہوتا ہے. مرزا صاحب کا آج بھی ڈینائل نہیں ہے اپنے بیان پہ آج کی تاریخ میں. اچھا اس کے اس بیان کو ایک طرف رکھیں اگر سہیل بھائی, لیکن میں ایک شخص سر میرے ایک سوال ہے سہیل بھائی, لیکن ایک طرف ایک شخص کی پوری زندگی جس طرح آپ کی بھی مثال ہے کہ آپ قرآن, لیکن ایک زندگی اپنے دین کے لیے وقف کر دی لیکن گمراہ ہو گئے, بہت لوگ, بہت مثال ہے. تو مرزا صاحب ابھی گمراہ ہیں. ابن تیمیہ ثانی کا پڑھ لیجئے گا, ایک ابن تیمیہ ثانی کا واقعہ پڑھ لیجئے گا, آپ کو پتہ لگ جائے گا. میں تو نہیں گمراہی کا فتویٰ لگا سکتا یار مرزا صاحب کے اوپر, میں کیوں لگا سکتا ہوں؟ میں نے آپ کو اپنی ایک ریڈنگ دی ہے مرزا صاحب کے حوالے سے, میں نے آپ کو اپنی ایک رائے دی ہے. اچھا اس کا تعین میں تو یہ بھی نہیں کہتا وہ گستاخ رسول ہے, میں نے کہا ہے بالکل بالکل یہی چیز, کیونکہ آپ سے میں بھی یہی ایکسپیکٹ کرتا ہوں کیونکہ آپ ایک ماشاءاللہ پڑھے لکھے عالم دین ہیں, آپ MBBS ڈاکٹر ہیں, آپ کی جو ایک مینٹل اپروچ ہے یا آپ کی چیزوں کو لے کے جو دیکھنے کی سائیکی ہے وہ ڈفرنٹ. سمجھتا کیا ہوں وہ میں پابند نہیں ہوں نا آپ کو بتانے میں, سمجھتا کیا ہوں. میں یہ نہیں کہتا مرزا صاحب گستاخ رسول ہے. اب یہ کہتے ہیں ساتھ میں کہ جن جن لوگوں نے اس کے اندر ان کے اوپر 295C کا لگوایا مقدمہ, بھائی میں یہ بات کرتا ہوں کہ ایک بات ہے کہ لاجیکل ہے, بات بتا رہا ہوں, انہوں نے بات اسٹیٹمنٹ خود کہی ہے, اس کو خود آج بھی ڈینائی نہیں کرتے. یار کیا بات کر رہے ہیں. لیکن عدالت نے پھر ان کو مقدمات سے ان کو وہ ضمانت بھی ملی. چلو ٹھیک ہے, عدالت کا فیصلہ نا. بالکل ٹھیک. میں اس بات کے خلاف ہوں کہ بھائی آپ ان کے اوپر چڑھ دوڑے, میں اس چیز کے خلاف ہوں. یہ چیز اچھی, یعنی کہ کوئی بھی شخص کو یہ حق حاصل نہیں ہے کہ وہ قانون اپنے ہاتھ میں لے اس کے بعد کرے. بالکل نہیں, بالکل صحیح, بالکل نہیں ہے, بالکل کسی صورت نہیں ہے. بڑی اچھی بات ہے, آپ نے بڑی کلیئرٹی. بلکہ میں یہ بات کرتا ہوں عقل مندی کا تقاضا یہ ہے کہ اس پوائنٹ کو ڈسکس بھی نہ کریں, اس کو ڈسکس بھی نہ کریں. آپ نے قانونی کارروائی کی ہے, ہر بندے کا حق ہے نا. اگر میرے جذبات میں شروع ہو گئے ہیں, قانون موجود ہے, آپ نے قانونی کارروائی کی, اب اس کو ڈسکس نہ کریں. یہ ڈسگریس ہے نا ہمارے مذہب کے لیے, ہمارے دین کے لیے, ہماری شخصیت کے لیے ڈسگریس ہے. ایز اے ویل وشر کیا مشورہ دینا چاہیں گے مرزا صاحب کو, کیونکہ ان کی ایک پیغام ہے, ایک پینیٹریشن تو ہے یوتھ تک, بڑی دنیا ان کو سنتی ہے, لاکھوں فالوورز ہیں. دیکھیں میں یہ بات کہوں گا کہ اگر فار ایگزامپل ٹو ار از ہیومن, غلطیاں ہو جاتی ہیں انسان سے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. آپ سے بڑی دنیا انسپائرڈ ہے, آپ اللہ تعالیٰ کا پیغام دیتے ہیں, اس میں کوئی غلط نہیں ہوتا. اگر آپ سے کوئی غلطی ہو جائے تو آپ دیکھیں, آپ اس میں رجوع کر لیں, اس میں کون سی بات ہے کہ نہیں یار یہ میری مس کمیونیکیشن ہو گئی, مس انڈرسٹینڈنگ ہو گئی, سننے میں سمجھنے میں کوئی مسئلہ آ گیا, مائی انٹینشنز ور ناٹ like to this hurt the sentiments of any religion, any faith. کوئی اس میں کوئی حرج نہیں ہے. اچھا سہیل بھائی, پھر ماشاءاللہ آپ ایک اب کامیاب کاروباری انسان بھی ہیں. اب بتاؤ, اب آ کے نا پہلے اینکرز آتے تھے ہم سے مرزا صاحب کے حوالے سے چیزیں لے کے جاتے تھے. ابھی تو ہم بھی ایک زمانے میں غلطی پہ تھے, ہم نے بھی غلط الٹی سیدھی باتیں کر دی کبھی, لیکن حقیقت بات ہے میں ریئلائز ہوا کہ یار میں عالم دین نہیں ہوں, میں کسی بندے پہ کیوں کو بتان بازی کروں, اٹس ناٹ مائی اسٹائل. ابھی بھی صرف ایک پرٹیکولر ٹاپک کے اوپر اب میں نے اپنی رائے دی کہ میری یہ اپروچ ہے, یہ انڈرسٹینڈنگ ہے, یہ لاجکس ہے, میں کیا سمجھتا ہوں اللہ کے سپرد ہے, لیکن میں ان کو گستاخ رسول نہیں کہتا. بڑی ویری لاجیکل اور بہت پبلکلی یا میں آف کیمرے کے سامنے, یار یہ عدالت کا فیصلہ ہے, عدالت نے ان کو بری کر دیا, عدالت کو ضمانت کہتے بھی نہیں ہیں, سمجھتے بھی نہیں ہیں. میں کیا سمجھتا ہوں وہ اٹ ڈزنٹ میٹر اینڈ آئی ایم ناٹ باؤنڈ ٹو سے اٹ آن میڈیا. میں کیا سمجھتا ہوں نا, ٹھیک ہے, دیکھیں یہ مصلحت کا ایک تقاضا ہے. میں کیوں نفرتیں پھیلاؤں, میں کیوں نفرتوں کو فروغ دوں, پھر وہی بات ہے, میں کیوں سینٹیمنٹس کو ہرٹ کروں کسی کے, میں کیا سمجھتا ہوں. بالکل صحیح, بالکل صحیح.